इस सवाल का जवाब अगर आप बनों की महल वकूअ जिसे हम कह सकते हैं या बनों की जो स्ट्रेटिजिक इम्पोर्टेंस है खैबर पख्तूनख्वा में या इस मिलिटेंसी के हवाले से उसमें ये सवाल है और वो ये है कि एक तो सदरन डिस्ट्रिक्ट में यानी खैबर पख्तूनख्वा के जो जनूबी अजला है उसमें बनु कैंट जो है ये सबसे बड़ा एक कैंटोनमेंट है और बड़ा तारीखी कैंटोनमेंट है मतलब कि शुरू ही से जिस तरह दीगर कोहाट पेशावर मर्दान नौशेरा वगैरह तो सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स में ये बनु जो है ये एक बड़ा कैंट है नंबर वन। दूसरा ये है कि महल वकूअ के लिहाज से या जोग्राफिया के लिहाज से बनु जो है एक साइड पे साउथ वजीरिस्तान से मिलता से और इसी तरह दूसरी साइड पे ये शमाली वजीरिस्तान से मिलता है। तो ये दोनों जो ट्रबल एरिया है जहाँ पे टीटीपी है और एक साइड पे हाफिज गुल बहादुर ग्रुप है ये दोनों के साथ इनके जो है ना बॉर्डर बनू के मिलते हैं और फिर अक्रॉस द बॉर्डर आप देखें तो ये खोस्त और ये जो इलाके हैं अफगानिस्तान के जहाँ पे हक्कानी नेटवर्क और ये टीटीपी के जो मतलब हेड क्वार्टर्स है समझा जाता है वहाँ पे ये मतलब कि फिर लिंक करते हैं और साथ ही ये जो दरिया कोरम और दरिया टूची इसके दरमियान भी ये बन्नू फॉल करती है। तो एक तो ये जो मिलिटेंट्स है उनकी टारगेट एक तो ये है और फिर ये कि नॉर्थ वजीरिस्तान साउथ वजीरिस्तान यानी जानी खेल बका खेल इन इलाकों में जितने मेजर ऑपरेशन हुए हैं तो वो बनु कैंट जो है यहाँ से हुए। तो इसी वजह से बनु कैंट जो है ये हमेशा से टारगेट रहा है। गुज़िश्ता 1.5-2 साल से जो है इस पे मुसलसल हमले हो रहे हैं बनु पे। अभी पुलिस जो है वो एक फ्रंट लाइन पे होती है। तो इस वजह से बनु अपनी पोजीशन की वजह से स्ट्रेटेजिक लोकेशन की वजह से सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से जो है और ये वजीरिस्तान नॉर्थ वजीरिस्तान साउथ वजीरिस्तान इनके साथ जो इनके जो बॉर्डर्स है इसकी वजह से जो है ये ज्यादातर टारगेट रहा है। और एक तो ये है कि बदकिस्मती से जिस तरह मैंने कहा कि 1.5-2 साल से आपको पता भी होगा कि आज से साल पहले तकरीबन बनू में पुलिस ने बाकायदा मुजाहरा किया था और रियासत के खिलाफ समझ ले या हुकूमत के खिलाफ जो है एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया था जब अली अमीन खान उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला थे। देखिए पहली बात तो यह है कि ये हमला जितना कोऑर्डिनेटेड था जितना वेल ऑर्गेनाइज्ड था और जितनी मेटिकुलसली इसको कंडक्ट किया गया है तो इसका मतलब ये है कि ये हमला जो है ओवरनाइट प्लान नहीं हुआ है। ये बड़ी इसके पीछे जो है मतलब ये है कि मैं कहता हूँ कि हफ्तों की आप कह सकते हैं कि प्लानिंग और इसकी जो प्रिपरेशन है वो की हुई होगी। और ये क्योंकि इसमें एक तो व्हीकल जो है बेस्ड बाउंड जो है एक्सप्लोसिव डिवाइस से जो है ये जो फतेह खेल का जो एरिया है जो सारी पुलिस पोस्ट है उसको हेड किया गया। उसके बाद सुसाइड बम और उसके बाद जो है गन फाइट हुई है और इतना ऑर्गेनाइज था कि ऊपर उन ड्रोन से अब उसकी सर्वेलेंस भी हो रही है और उनको जहां से ये तवक्को थी कि कहां कहां से रीइंफोर्समेंट आ सकती है उन एरियाज या उन रूट्स को भी वहां पे भी पुलिस पे जो है गार्ड लगा के हमले किए गए। तो इसका मतलब ये है कि ये बड़ा ऑर्गेनाइज्ड कोऑर्डिनेटेड वेल थॉट आउट वेल प्रिपेयर्ड हमला था मिलिटेंट्स की तरफ से नंबर वन। दूसरी बात यह है कि ये जो ईरान और अमेरिका की जंग के बाद जो हमने देखा कि ये हमलों में कमी आई है मेरे ख्याल में ये 22 फरवरी को पहला जो अटैक पाकिस्तान ने 21 और 22 की रात को पाकिस्तान ने मिलिटेंट्स के हाइड आउट्स पे क्रॉस द बॉर्डर 7 जगहों पे जो हिट किया और उसके बाद अफगान साइड से 26 फरवरी को हमला और फिर 27 फरवरी को पाकिस्तान ने बाकायदा ऑपरेशन गजब लिल हक का जो आगाज किया। उसके बाद बहुत ज्यादा 90% जो है ड्रॉप आई थी वायलेंस में। ना सिर्फ वायलेंस में बल्कि जो वायलेंस रिलेटेड जो कैजुअलिटीज है मतलब ये कि उसमें जो इंटेंसिटी है जिसमें जो अमवात की जो वो भी बहुत ज्यादा कम हो गई थी। और तासुर ये था उसके बाद हमने देखा कि उरोमची में बातचीत शुरू हो गई और उरोमची में बातचीत से के बाद अफगान मीडिया ने तालिबान ने कुछ सीनियर अफगान जर्नलिस्ट के तरफ से जो है ऐसे न्यूज़ भी रिलीज किए जैसे कि ये तासुर दिया गया कि काबुल में उरोमची के बाद एक बहुत बड़ी बैठक हुई है तालिबान लीडरशिप के दरमियान और उसमें ये फैसला किया गया है कि टीटीपी या दीगर जो ग्रुप है जो पाकिस्तान के खिलाफ लड़ रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई उनकी गिरफ्तार करेंगे। और आपको
صاحب کا ایک بیان بھی آیا تھا کہ ہم نے ایسے اقدامات لیے ہیں کہ افغان سرزمین سے پاکستان پہ حملے نہیں ہوگے۔ ارومچی کا جو پروسیس ہوا 7 دن، افغان سائڈ سے امیر خان متقی صاحب اور ان کے جو وزارت خارجہ ہے ان کی طرف سے بیانات آئے کہ بڑے پازیٹیو ہوتے، مطلب ہے کہ ایک بہترین ماحول میں ہوئے اور ہو سکتا ہے کہ آگے چل کے ہم اسی حوالے سے جو ہے پروگرس ہو سکتی ہے۔ پاکستان خاموش رہا۔ دا ریزن واز کیونکہ یہاں سے ہائیسٹ لیول پہ مجھے بھی کچھ اہم پاکستانی جو حکام میں سے جو افغانستان کو ڈیل کرتے ہیں ان سے میں نے سنا کہ خبر یہ آئی ہے کہ افغانستان میں 60-70 ٹی ٹی پی کے کارندوں کو جو ہے یا ملیٹنٹس کو جو ہے پکڑا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ پاکستان کو یہ امپریشن بھی دیا گیا کہ افغانستان سرزمین پہ کارروائیاں ہو رہی ہے۔ لیکن اس دوران پاکستان نے جب عید الفطر تک جو ہے 3 دن کے لیے آپریشن غضب للحق جو ہے اس کو پاس کیا، اس کو مطلب ہے کہ 3 دن کے لیے اور 3 دن کے لیے سیز فائر کا اعلان کیا، اس کے بعد کہا گیا کہ نہ سیز فائر انٹیکٹ ہے نہ آپریشن غضب للحق جو ہے وہ ختم ہوا ہے، بلکہ اس میں پاز ہے ٹل دا ٹائم کہ اگر کوئی واقعہ ہوا تو وی ول ری اسٹارٹ اٹ یا ری انیشیٹ، مطلب ہے کہ ہم پھر ڈبل کاروائی کریں گے، مطلب اس سے کوشش کریں گے کہ جواب جو ہے وہ اس سے لیتل ہوگا اگر افغانستان سائڈ سے یہ ہو گیا۔ ابھی یہ جو بنو میں ہوا ہے تو یہ آئی ایم پی اتحاد المجاہدین پاکستان نے اس کی رسپانسبلٹی قبول کی ہے اور سمجھا جا رہا ہے کہ یہ حافظ گل بہادر کے، اب حافظ گل بہادر بھی افغانستان میں ہے، اتحاد المجاہدین جو کہ ایک لوز ایک افغانستان کو مطلب ہے کہ فیس سیونگ کے لیے کہ وہ ہر ایک چیز کو ٹی ٹی پی تو بہتر ہے کہ ایک اور تنظیم بنائی گئی ہے اور اس کہتا ہے اتحاد المجاہدین پاکستان کا نام دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک میرے خیال میں افغان طالبان کی طرف سے بھی پاکستان کو ہوڈنگ کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور ٹی ٹی پی کی طرف سے بھی کہ ایک پاس کریٹ کیا گیا۔ پاکستان یہ سمجھا کہ شاید افغان طالبان اب ان کے خلاف کاروائیاں کر رہی ہے اور یہ سمجھا کہ شاید ٹی ٹی پی والے بھی یہ جو افغانستان میں ایئر سٹرائکس ہو رہے ہیں پاکستان کی طرف سے اس کی وجہ سے ان لوگوں نے بھی، لیکن ایسا نہیں تھا۔ یہ جو حملہ ہوا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ڈیورنگ دس ٹائم بہت بڑی تیاری کی گئی ہے اور اس سے لگ ایسا رہا ہے کہ اللہ خیر کرے، مزید بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے کوآرڈینیٹڈ اٹیک جو ہے اس کی توقع آپ رکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں میرے خیال میں یہ جو جس طرح یہ جو مسئلہ ہے نا اس کے 2 اسپیکٹ ہے، ایک ہے انٹرنل ایک ہے ایکسٹرنل۔ ایکسٹرنل سائڈ سے پاکستان کی پالیسی بالکل کلیئر ہے کہ جب ہوگا تو ہمارا جواب ہوگا اور سخت ہوگا۔ میرے خیال میں جو میرے معلومات کے مطابق، کیونکہ میں نے بہت کوشش کی کئی دوستوں سے بات کرنے کی کہ کیا ہو سکتا ہے، ایوری باڈی از ٹائٹ لپڈ، لیکن مطلب ہے کہ یو کین سے کہ جواب کی تیاری ہو رہی ہے، بہت بڑی سخت قسم کا رسپانس آ سکتا ہے، 2 دن میں آ سکتا ہے، 3 دن میں آ سکتا ہے، آج رات کو ہو سکتا ہے، کسی بھی ٹائم جو ہے اس کا رسپانس سخت ہوگا، کیونکہ یہ جو کیجولٹی ہوئی ہے اور جس طریقے سے یہ جو کوآرڈینیٹڈ اٹیکس ہوا ہے، میرے خیال میں پاکستان کی فورسز جو ہے سیکیورٹی فورسز اس کو برداشت نہیں کریں گے، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ حملہ پولیس پہ ہوا، اس سے پہلے ایک تاثر یہ بھی آئے گا کہ جی جب پولیس پہ حملہ ہوتا ہے تو اسٹیٹ کا رسپانس ایک طرح کی ہوتی ہے، جب سیکیورٹی فورسز پہ ہوتا ہے تو رسپانس دوسری طرح کی ہوتی ہے، تو ایک قسم کی ایک مورل پریشر بھی ہے ہمارے اداروں پہ اور اسپیشلی غضب للحق جو آپریٹ کرتے ہیں ان پہ کہ اس کا جواب جو ہے اتنا لیتل ہونا چاہیے جتنا ہم نے محسوس کیا درد پاکستان میں خیبر پختونخوا میں، تو اتنا ہی درد جو ہے میرے خیال میں ملا ہیبت اللہ صاحب کو بھی محسوس ہونا چاہیے۔ یہ کچھ چمگوئیاں ہو رہی ہے، تو ڈیفینیٹلی میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں اور غضب للحق کی جو آپریشن اس کی جو فلسفی ہے اس کا جو مقصد ہے اگر اس کو سامنے رکھے تو ڈیفینیٹلی وی کین ایکسپیکٹ کہ آج کل پرسوں مطلب ہے کہ 2-3 دن میں اس کا جواب آئے گا اور سخت آئے گا، اور یہ ناظم الامور کا جو ہے یہ تو ایک ڈپلومیٹک نیسیسٹی ہوتی ہے کہ آپ اپنا رجسٹر کرتے ہیں حکومت کے ساتھ، اور یہ پہلے بھی ہم نے کیا ہے اور میرے خیال میں یہ فارمیلٹی کو پورا کیا گیا ہے۔ ابھی آگے دیکھتے ہیں کہ افغان طالبان پہ ٹرسٹ کرنا یہ پاکستان کے لیے پہلے بھی بہت مہنگا پڑا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آگے بھی اگر کوئی سوچے کہ اس پہ اعتماد کیا جا سکتا ہے ان کے وعدوں پہ، تو یہ اور مہنگا پڑ سکتا ہے۔ جی
देखिए ये जो चाइनीज प्रोसेस या उरुमची प्रोसेस में पाकिस्तान की जो पार्टिसिपेशन थी वो आप समझ लें कि बादल नाखास्ता जिसे कहते हैं, क्योंकि इससे पहले सऊदी अरब ने कोशिश की, कतर ने कोशिश की, फिर आपको पता है कि अर्दवान साहब ने भी कहा था कि हमारी टीम आ रही है, लेकिन पाकिस्तान ने उनको तकरीबन ये कहा कि यार इससे बेहतर है कि आप साइड पे रहे क्योंकि मजीद बातचीत जो है ना, जब हम बातचीत करते हैं तो वायलेंस में इजाफा होता है। तो इसीलिए पाकिस्तान ने, लेकिन जब चाइनीज ने ये ईद उल फितर के बाद, आपको पता है कि चाइनीज उससे पहले भी सीज फायर के लिए कोशिश कर रहे थे, लेकिन चाइनीज को मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए इनकार जो था ये जरा मुश्किल था। पाकिस्तान को ये पता था कि चाइनीज की जो एफर्ट्स है वो संजीदा भी है और सिंसियरिटी भी उसमें ज्यादा है। चाइनीज चाहते हैं कि पाकिस्तान किसी के साथ वो कॉन्फ्लिक्ट में ना रहे, अफगानिस्तान के साथ जो है स्पेशली उनके ताल्लुकात अच्छे हो, ताकि ये खत्ता जो है इसमें लार्जर जो है ट्रेड और ये जो बिजनेस एक्टिविटीज है उसको प्रमोट किया जाए। तो पाकिस्तान उरुमची में अगर डेफिनेटली यू वुड नो कि जब उरुमची शुरू हो रहा था तो पाकिस्तान की जो टीम जा रही थी उन्हें ज्यादा से ज्यादा कहते हैं यार 3 दिन के या 4 दिन के विजिट था, उनको पता था कि हमने बस जाना है और वापस आना है। लेकिन चाइनीज ने बड़ी, मेरे ख्याल में उनकी डिप्लोमेटिक बड़ी वो थी होशियारी के साथ और कामयाबी के साथ उसको 7 दिन तक जो है जारी रखा। यही वजह है कि जब उरुमची हुआ तो चाइनीज फॉरेन ऑफिस की तरफ से भी स्टेटमेंट आया, जिस तरह मैंने पहले कहा काबुल फॉरेन ऑफिस की तरफ से और अमीर खान मुत्तकी साहब की तरफ से बयान आया। पाकिस्तान न फॉरेन ऑफिस ने कोई स्टेटमेंट इशू किया उरुमची के हवाले से, न हमारी दीगर की आदत यानी फॉरेन मिनिस्टर या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर या दीगर इदारों की तरफ से उसी हवाले से बिल्कुल एवरीबॉडी वाज टाइट लिप्ड। द रीजन वाज कि अफगान तालिबान ने एक तो उरुमची में जाने से पहले अमीर खान मुत्तकी ने ये स्टेटमेंट दिया था कि हमने कुछ इकदामात लिए हैं, इसीलिए हम चाह रहे हैं कि पाकिस्तान को हम कन्विंस कर सकते हैं। फिर जब ये चले गए उरुमची में जो बात हुई 7 दिन तक, उसमें भी पाकिस्तान का जो था कि देखे हमारा ताल्लुक इससे नहीं है कि आप कैसे करते हैं, हमें वेरीफाइबल और जिसको हम बिल्कुल देखे भी जाए और उसको वेरीफाई किया जा सके, ऐसे हमें इक़दामात चाहिए, तो वी विल बी वेटिंग फॉर इट। तो इसी वजह से पाकिस्तान ने उरुमची के हवाले से कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट या नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं दिया, बल्कि स्टेट लेवल पे, रियासती सतह पे जो है इस पे खामोशी इख्तियार की गई। बहुत लोग कह रहे थे कि उरुमची का दूसरा प्रोसेस विद इन 10 डेज जो है शायद उरुमची में होगा, कोई कह रहा था कि बीजिंग में होगा, लेकिन उस हवाले से भी क्योंकि पाकिस्तान को पता था कि तालिबान जो कह रहे हैं इनके कहने पे आप तब तक जो है यकीन नहीं कर सकते जब तक वो प्रैक्टिस ना करे। क्योंकि उरुमची के बाद जब डेलीगेशन वापस गई उसके 2-3 दिन बाद जो है, जिस तरह मैंने पहले कहा, हमारे कुछ सीनियर अफगान जर्नलिस्ट जो बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट है, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट जो है ये आया कि काबुल में जो है एक बड़ी इजलास हुआ है अफगान तालिबान लीडरशिप की, जिसमें ये फैसला किया गया है। मैंने जब यहाँ पे उस स्टेटमेंट के हवाले से पाकिस्तानी मुताल्लिका लोगों से बात की तो कह रहे थे कि हमने ये देखना है कि वो कर ले तो फिर हम कुछ कहेंगे। और कहते हैं ये पहले भी इस किस्म के बयानात दे चुके हैं। वो 60 की जो अरेस्ट थी 60 मिलिटेंट्स की, उसके बारे में कहा गया कि हमें ये बताए कि ये है कौन, किस लेवल की लीडरशिप है और उनके साथ क्या किया जाएगा, हमें दे रहे हैं, खुद ट्रायल कर रहे हैं। तो यही वजह है कि उरुमची के बाद उरुमची में जाना पाकिस्तान को पता था, राइटिंग ऑन द वॉल, कि तालिबान के साथ जो मौजूदा मिलिट्री लीडरशिप है वो समझती है कि तालिबान सिर्फ एक जुबान समझती है और वो ताकत की जुबान है। जब ताकत इस्तेमाल होती है तो वो ठीक होते हैं। जब आप बातचीत, आप ट्राइलेटरल करें, आप बाइलेटरल करें, आप जो भी करें, लेकिन उस पर उन पर कोई असर नहीं पड़ता। आप जितना इंसेंटिवाइज करें, जितना आप जो है कैरेट यूज करें, तो उन पे असर नहीं होता। वो बड़े मतलब एक होशियारी के साथ जो है वो बात को लंबी कर देते हैं, तूल दे देते हैं वगैरह वगैरह, आपको इंगेज करते हैं। लेकिन साथ साथ ये जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ, क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन, ये चलती रहती है। तो मिलिट्री लीडरशिप की जो माइंड सेट है वो यही है कि ताकत ही
ان کو جو ہے اس راستے سے واپس کر سکتے کہ win themselves away from the TTP. پولیٹیکل لیڈرشپ اکثر سوچتی ہے کہ جی بائی لیٹرل کو انگیج کرے، ٹرائی لیٹرلی انگیج کرے وغیرہ وغیرہ. تو اس وقت میرے خیال میں ارومچی کا تو ابھی پتہ چل گیا کہ دس واز دا آؤٹ کم آف دا ارومچی ٹاکس جو بنو میں ہوا، یا وہ جو طالبان کلیم کر رہے تھے کہ ہم نے ان کے خلاف کارروائیاں شروع کی، تو ان سے بھی ان کی جو سارا جھوٹ ہے وہ سامنے آ گیا ہے. افغان لیڈرشپ کی یہ سائیکی رہی ہے کہ اگر آپ نے پاکستان کو تنگ کرنا ہے تو آپ انڈیا کو سپیس دے دے. یہ اشرف غنی صاحب نے بھی کیا، یہ حامد کرزئی صاحب بھی کرتے رہے، اس سے پہلے کمیونسٹ بھی یہی کرتے ہیں، رجیم جو تھے وہ بھی یہی کرتے ہیں. تو یہ تو ایک مسلسل جو ہے ان کی ایک پالیسی ہے، اور میرے خیال میں جس پہ مجاہد کا، طالب کا، کمیونسٹ کا اور ریپبلک کا سب کا اتفاق ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ سب جو ہے پہلی فرصت میں آپ پریزیڈنٹ حامد کرزئی صاحب کو جتنی پاکستان نے ان کی خدمت کی پریزیڈنٹ بنانے میں، دوسرے دن انہوں نے پہلا کام یہ کیا کہ جلال آباد میں اور کندہار میں ان کو کہا کہ آ جاؤ جی اپنے کونسلیٹ جو ہے یہ بسم اللہ کر. اسی طرح اپنے ڈاکٹر اشرف غنی صاحب کی بات امرتسر میں ہمارے ایک بڑے ڈیسنٹ اور میرے خیال میں دا موسٹ پولائٹ پرسن سرتاج عزیز صاحب، ان کے سامنے جو اس نے جو بات کی، تو یہ ان کی سائیکی ہے کہ یہ انڈین سے ذرا زیادہ انفلوئنس بھی ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے اگر ہم سپیس دے دے تو پاکستان کو ہم بروبیٹ کر سکتے ہیں. تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہندوستان پہلے بھی تھا، اور ابھی بھی یہ رپورٹس ہیں کہ طالبان کے مطلب ان کے جامے میں یا ان کے لباس میں جو ہے کچھ انڈین ابھی بھی ان کے مختلف اداروں میں، کچھ لوگ تو اسرائیل کی طرف سے، کیونکہ ابھی ریسنٹلی میں گیا تھا جنیوا میں، تو کچھ باتیں ایسی بھی ہو رہی تھی کہ کچھ اسرائیلی ایلیمنٹس بھی اب طالبان کے ساتھ پاکستان کے خلاف جو ہے ان چیزوں میں. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا مسئلہ صرف افغانستان نہیں ہے، یہ جو ٹیررزم کا مسئلہ ہے اس کے لیے اپنے گھر کو بھی ان آرڈر کرنا پڑے گا. اس وقت ہمارا جو خیبر پختونخوا کی جو صورتحال ہے ٹوٹل کنفیوژن کا شکار ہے. ہماری جو ریاست ہے، ریاستی حکومت ہے، یا جہاں پہ صوبائی حکومت کو اگر آپ دیکھیں تو ناٹ ان کانزوننس ود دا فیڈرل گورنمنٹ، ادارے جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ اس پہ وہ کارروائی پہ متفق نہیں ہے. پولیس کو ہم نے جو ہے سیٹنگ ڈکس بنایا ہے خیبر پختونخوا، خاص کر بنو یا صدرن ڈسٹرکٹس میں مسلسل. آپ اس سے اندازہ لگائے کہ 20 پولیس جوانوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہے جنازہ میں، اور آئی جی صاحب جو ہے اس کو شاید یا پتہ نہیں تھا یا شاید وہ ڈر کی وجہ سے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک باپ کے 20 بچے جو ہے ان کا جنازہ ہو رہا ہو اور وہ خاموشی سے کسی ڈنر میں چلا جائے، کسی لنچ میں چلے جائے یا کسی پروگرام میں چلے جائے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی جی کو بھی پتہ ہے، یا تو وہ ڈر کی وجہ سے نہیں جا رہے تھے یا وہ یہ اون نہیں کر رہے ہیں. مطلب یہ کہ نیدر ہی از اوننگ دا پولیس جوان جنہیں 20 پولیس جوانوں نے شہادتیں دی ہے، نہ اس کو اون کر رہے ہیں، نہ اس ورنہ یہ حالت نہ ہوتی کہ ایک پولیس چیک پوسٹ بنو جو ہے، جس طرح میں نے کہا گزشتہ 2 سال سے 1.5 سال سے جو ہے مسلسل جو ہے یہ ٹارگٹ رہا ہے. ایک پولیس پوسٹ وہاں پہ ایسا نہیں ہے جو کہ بلٹ پروف ہو. بم پروف کو تو آپ چھوڑ دیں، ہمارے پولیس کے ساتھ اسلحہ، پولیس کے ساتھ جو آپ ان کی جو کمیونیکیشن سسٹم ہے، ان کی جو اترائزیشن ہے، تو بہت سے مسائل ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کے ساتھ تو ڈیفینیٹلی غضب للحق ہے، لیکن ایک غضب للحق جو ہے ہمیں یہاں پہ بھی شروع کرنا ہوگا. اور وہ لوگ جو اس جنگ کو ابھی بھی ایتھنیسٹی کے بنیاد پہ، عقیدے کی بنیاد پہ، سیاسی بنیاد پہ یا کسی بھی بنیاد پہ اس کو متنازع بنا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے خلاف بھی اس قسم کی ایک پولیٹیکل کیمپین سمجھ لوں گا، اگر ناٹ ملٹری کیمپین ہونا چاہیے، تاکہ مسئلے کا جو دوسرا اسپیکٹس ہے اس کو بھی ہم اگنور نہ کریں.